درود پاک سب حضرات، جس کو آتا ہو پڑھ لو یار، سارے مولوی بیٹھے ہو، بلند آواز سے۔ الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ صاحب التاج والمعراج، سید الانس والجنات، محبوب رب الارض والسماوات، الذي اسمه مكتوب في الإنجيل والتوراة، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ آمنت باللہ، صدق اللہ العظیم۔ وقال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وعلا آلہ واصحابہ وبارک وسلم، انا وابو بکر وعمر خلقنا من تربۃ واحدہ وفیہا نطفہ، وصدق رسولہ النبی الکریم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين۔ ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے۔ ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کی تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے، توڑ کر
सिलसिला सियासत के फसों को हमने असहाब पैगंबर से मोहब्बत की है। था जिसके दिल में वलवला अल्लाह की दीद का, अल्लाह ने उसको दे दिया रुतबा शहीद का। असहाब पाक मुस्तफ़ा को रब ने क्या जिगर दिया। ये मौलाना ऊपर का शोर ख़त्म कराएं प्लीज़, ये 2-in-1 सिस्टम ना बनाएं। असहाब पाक मुस्तफ़ा को रब ने क्या जिगर दिया। बहरहाल बेधड़क सब ने मालो ज़र दिया। किसी ने सुलसला दिया, किसी ने निस्फ घर दिया, पर आयशा के बाप ने दिया तो इस कदर दिया, खुदा के नाम के सिवा जो कुछ था ला के धर दिया। जिसको सिद्दीक ज़ाते खुदा ने कहा और सिद्दीक ही मुस्तफ़ा ने कहा, जिसको सिद्दीक सब औलिया ने कहा और सिद्दीक ही मुर्तज़ा ने कहा। हम भी कहते हैं सिद्दीक सिद्दीक है, जो न सिद्दीक माने वो जिंदीक है। मैं एक दिन जुल्म के चेहरे को आखिर नोच डालूंगा। मैं एक दिन जुल्म के चेहरे को आखिर नोच डालूंगा। मेरे हाथों में जुगनू है, अंधेरा कुछ नहीं कहता। तला तुम खुद ब खुद बेताब रहता है सलामी को, अगर तैराक अच्छा हो तो दरिया कुछ नहीं कहता। मेरे इंतहाई वाजिबुल एहतराम काबिल सद एजाज़ ज़ी कदर उलमाए कराम, शौराए कराम, कुर्रा हज़रात, तलबाए कराम, अमायदीन इलाका, मुअज़्ज़िज़ीन शहर, ताजर बरादरी, सहाफ़ी हज़रात, सरकारी एहलकारान, हाज़रीन व सामईन, बुज़ुर्गान दीन और नौजवान दोस्तों, आज 2 फरवरी सन 2023 को पहली मरतबा मुल्क के इस अजीम तालीमी इदारा दारुल उलूम तालीमुल कुरान राजा बाज़ार रावलपिंडी में बरादर मुकर्रम आलिम बाअमल पैकर खलास व सादगी हर दिल अजीज़ शख्सियत हज़रत मौलाना अशरफ अली साहब दामत बरकातुहुल आलिया की पुरखुलूस दावत पर हाज़री का इत्तेफाक नसीब हुआ है। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दारुल उलूम तालीमुल कुरान, जो कि कुरान व सुन्नत और तौहीद व सुन्नत का एक गुलिस्तान है, अल्लाह इसे सुबह क़यामत तक शाद व आबाद रखे। आमीन। जो ज़िंदा बैठे हैं वो आमीन कह दें। हाँ, कोई बीमार हो तो उनको छुट्टी है, या महंगाई की वजह से 2 दिन खाना ना मिला हो तो उनको भी छुट्टी है। और अक्सर तो माशाल्लाह यहाँ अपने तलबा उलमा बैठे हैं, वो तो वैसे ही 4 टाइम खाते हैं। इसलिए मैं शुरू में ही आपके गोश गुजार कर दूं कि बहुत सारे तो नए नौजवान बैठे हैं, लेकिन बहुत सारे मुझे पुराने चेहरे भी नज़र आ रहे हैं, जो मेरे अंदाज़े गुफ्तगू से बड़ी अच्छी तरह वाकिफ़ हैं कि मैं कहा करता हूँ बाज़ौक़ आदमी हूँ और बाज़ौक़ मजमा चाहता हूँ। जिंदा दिल इंसान हूँ और जिंदा दिल मजमा चाहता हूँ। इसलिए अगर आप मुझे सुनना चाहें तो फिर आपके चेहरों पर कोई थकावट, कोई उकताहट, कोई घबराहट, कोई मुरझाहट, हिचकिचाहट, कपकपाहट, तड़तड़ाहट
नज़र ना आए, बल्कि इतना खिल के और खुल के बैठो कि तुम्हारी जबीनों पर सितारों की जगमगाहट नजर आए। मज़ा तो तब है ना कि दोनों तरफ आग बराबर लगी हुई, जैसे आप चाहते हैं कि मुकर्रिर माइक पर आए और आपके दिल के समंदर में गोता खाए, हीरे और मोती उठाए, तुम्हारे दामन में सजाए, तो फिर मुकर्रिर भी चाहता है मुझे ऐसा जिंदा व ताबिंदा मजमा मिले कि मेरी भी थकावट उतर जाए। इसलिए बिल्कुल खामोशी, सुकूत, सन्नाटा, गूंगापन, सख्ता कब्रिस्तान का माहौल वो मुझे नहीं चाहिए। अगर आप जिंदा दिली से बैठे, जज्बे जमा लेकर बैठे, तो इंशाअल्लाह मैं भी आज आपको जवानी की याद ताज़ा कराने चला हूँ। नहीं, मुजाहिरों वाली नहीं, मुजाहिदों वाली। सुभान अल्लाह। ये तो मरकजी मुजाहिदों का है, और तालीमुल कुरान किसी एक इदारे का नाम नहीं, बल्कि एक तारीख का नाम है, बल्कि एक तहरीक का नाम है, बल्कि एक तहरीक को अमली जामा पहनाने वाले मरकज़ का नाम है। तो अगर यहाँ का मजमा भी मुजावरों का रूप पेश करे तो फिर तो कुछ नहीं बचता। मैं तो यहाँ मुजाहिद समझ कर आया हूँ, और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज मैं इन उलमा के झुरमुट में और इन तलबा फजला और अहले इल्म के झुरमुट में जो उन्वान मैंने मुंतखब किया कि इस इल्म व इरफा के मरकज़ में मैं क्या गुफ्तगू करूं, तो मेरे दिल में अल्लाह ने जो उन्वान डाला, मैं कहा करता हूं कि वो उन्वान मेरे दौरे खिताबत के 38 सालों का निचोड़ है। वो उन्वान जो मैं आम जलसों में बहुत कम इल्ला कलील कहीं पे वो पेश करता हूँ, आज मैं इस स्टेज की बरकत और रूहानियत से वो उन्वान खिलाफत राशिदा का मौजूए सुखन जो मेरी ज़िंदगी का सरमाया, ये उन्वान पहली मर्तबा मैंने 2004 में मैं साउथ अफ्रीका के बड़े बड़े चंद मदारिस में रद्द राफजियत पर मुनाजरा पढ़ाने गया, तो वहाँ पर मैंने पहली मर्तबा इस उन्वान पे गुफ्तगू की। अल्लाह ने ऐसा उस गुफ्तगू को नवाजा कि इतने बड़े इल्म इरफा के मरकज़ की मस्जिद के मिंबर और मेहराब के सामने खड़ा हूँ। अल्लाह ने इनाम के तौर पर उसी रात अपने हबीब और अपने हबीब के चारों सहाबा की ज़ियारत करा दी। लिहाजा मैं बड़े दिल से आज की गुफ्तगू करना चाहता हूँ। आपकी अगर तवज्जो इधर उधर भटकी तो मैं समझूंगा कि शायद किसी बेकदरों में फंस गया हूँ, और मैं अगली बात भी कह दूँ। यहाँ मेरे बड़े बड़े अकाबिर, शयूख, असातिज़ा, उलमा, इल्म इरफा के बहरे बेकराम बैठे हैं। मैं छोटा मुँह बड़ी बात करने चला हूँ कि आज जो गुफ्तगू में तालीमुल कुरान राजा बाजार के दरों दीवारों को सुनाने चला हूँ, अगर कोई 100 साल का बुजुर्ग भी यहाँ बैठा है तो इंशाअल्लाह मैं चैलेंज करके कहूँगा कि उसने ज़िंदगी में नहीं सुना होगा। इसलिए मुझे सिर्फ आपके नज़रों की, आपके दिलो दिमाग की तवज्जो चाहिए ताकि मैं अपने मौजूए सुखन को शुरू करना चाहूँ। मेरे दोस्तों, तवज्जो रहे। जहाँ तक मैंने गुफ्तगू का आगाज़ करना है, 5-4 मिनट में चंद तमहीदी जुमले कहकर, आपके जबीनों के तेवर पढ़कर मैं उस मौजू को शुरू करूँगा। मैंने जो आया पाक आपके सामने तिलावत की है, रब्बे कायनात ने इन सूरे बकरा की शुरू की चंद आयात में पूरे कुरान का खुलासा, पूरे दीन का खुलासा, पूरी शरीयत का खुलासा, मेरे नबी की सारी मेहनत का खुलासा, मेरे दीन के सारे मंबा, मावा, मलजा, महवर, मरकज, सरापा, इन 4 आयतों में, बल्कि 4 जुमलों में अल्लाह ने पेश कर दिया। आओ मैं उसी की तरफ आपको लेके चलना चाहता हूँ कि मैंने तो जब कायनात अर्ज़ो समा का मुताला किया, मैंने तो जब तारीख की वरक गर्दानी की, मैंने तो जब तारीख के औराक को पलट कर देखा, तो मुझे नजर आया कि मेरे रब को भी 4 पसंद, शाह अरब को भी 4 पसंद, तारीख में भी जिक्र 4 का, तकवीने कायनात में भी इंतखाब 4 का, तारीख कायनात में भी इंतखाब 4 का, तौरातो इंजीलो ज़बूरो कुरान में भी इंतखाब 4 का। इसलिए मैं तालीमुल कुरान पिंडी वालों
آج میں ان 4 کا پرچار سرے بازار کر کے تمہیں خلافت راشدہ کا وہ عنوان دینے چلا ہوں کہ میری ایک اپنی وجدانی کیفیت ہے کہ اللہ نے ان آیتوں میں، ان جملوں میں نص قطعی کا اشارہ کر کے خلافت راشدہ کو ثابت کیا ہے۔ اور رب کائنات نے، میں نے جب کائنات ارض و سما کو دیکھا تو پوری دنیا میں توجہ میری طرف رہے تاکہ میں شرح صدر سے عنوان کی طرف چل سکوں۔ میں نے کائنات کی طرف جب دیکھا تو رب کائنات نے پوری دنیا میں مخلوقات تو بڑی پیدا کی، لیکن ان ساری مخلوقات میں کائنات کے رب نے 4 کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو اللہ نے انسان کہا، ایک کو اللہ نے حیوان کہا، ایک کو اللہ نے جنات کہا، ایک کو اللہ نے ملائک کہا۔ پھر ان 4 میں اللہ نے انسان کو چن کر ساری کائنات کی مخلوقات کا سردار بنا دیا۔ پھر انسانوں کے بعد کائنات کے رب نے دنیا اور روئے زمین پر فرشتے بھی پیدا کر دیے۔ فرشتے بھی کائنات میں اربوں اور خربوں کی تعداد میں تھے، لیکن اللہ نے ان میں بھی 4 کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو جناب جبریل امین کہا، ایک کو جناب میکائیل کہا، ایک کو جناب اسرائیل کہا، ایک کو جناب اسرافیل کہا۔ پھر ان 4 فرشتوں میں اللہ نے جبریل کو چن کر سارے فرشتوں کا سردار بنا دیا۔ پھر کائنات کے رب نے جب دنیا و مافیہا کو پیدا کیا تو کائنات کے رب نے دنیا میں دن بھی پیدا کیے۔ دن تو سال کے بہت، پر اللہ نے ان میں بھی 4 کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو اللہ نے یوم جمعہ کہا، ایک کو اللہ نے یوم عرفہ کہا، ایک کو اللہ نے یوم الفطر کہا، ایک کو اللہ نے یوم الضحیٰ کہا۔ پھر ان 4 دنوں میں اللہ نے یوم عرفہ کو چن کر سارے دنوں کا سردار بنا دیا۔ پھر دنوں کے بعد اللہ نے راتیں بھی پیدا کر دی۔ راتیں بھی سال کی بہت، پر اللہ نے ان میں بھی 4 کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو اللہ نے شب برات کہا، ایک کو اللہ نے شب جائزہ کہا، ایک کو اللہ نے شب قدر کہا، ایک کو اللہ نے شب عرفہ کہا۔ پھر ان 4 راتوں میں اللہ نے شب قدر کو چن کر ساری راتوں کا سردار بنا دیا۔ پھر کائنات کے رب نے دن اور راتوں کے بعد مہینے بھی پیدا کر دیے۔ مہینے بھی سال کے 12 تھے، پر اللہ نے ان میں بھی 4 کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو اللہ نے رجب المرجب کہا، ایک کو اللہ نے شعبان المعظم کہا، ایک کو اللہ نے رمضان المبارک کہا، ایک کو اللہ نے محرم الحرام کہا۔ پھر ان 4 مہینوں میں اللہ نے رمضان کو چن کر سارے مہینوں کا سردار بنا دیا۔ اس سے بھی ایک قدم اور آگے چلو، کائنات کے رب نے روئے زمین پر کتابیں بھی بہت ساری نازل کی، لیکن ان میں بھی 4 کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو اللہ نے تورات کہا، ایک کو اللہ نے انجیل کہا، ایک کو اللہ نے زبور کہا، ایک کو اللہ نے قرآن کہا۔ پھر ان 4 کتابوں میں اللہ نے قرآن کو چن کر ساری کتابوں کا سردار بنا دیا۔ پھر کائنات کے رب نے روئے زمین پر اپنے گھر بھی بنائے۔ اس کے گھر تو ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں کی تعداد میں، لیکن اللہ نے ان میں بھی 4 کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو اللہ نے بیت اللہ کہا، ایک کو بیت المقدس کہا، ایک کو مسجد نبی کہا، ایک کو مسجد قباء کہا۔ پھر ان 4 گھروں میں اللہ نے بیت اللہ کو چن کر 4 گھروں کا سردار بنا دیا۔ اس سے بھی ایک قدم اور آگے چل، کائنات کے رب نے روئے زمین پر امام بھی بڑے بڑے پیدا کیے، لیکن ان اماموں میں بھی اللہ نے ائمہ 4 کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا۔ ایک کو اللہ نے امام اعظم ابو حنیفہ کہا، ایک کو امام مالک کہا،
ایک کو امام شافی کہا, ایک کو احمد ابن حنبل کہا. پھر ان 4 اماموں میں اللہ نے تیرے اور میرے امام اعظم ابو حنیفہ کو چن کر سارے اماموں کا سردار بنا دیا. اور پھر کائنات کے رب نے دنیا میں امتیں بھی پیدا کی. امتیں تو 1,24,000 تھی, لیکن ان سب میں اللہ نے 4 امتوں کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا. ایک کو امت محمد مصطفیٰ کہا, ایک کو امت ابراہیم خلیل اللہ کہا, ایک کو امت موسیٰ کلیم اللہ کہا, ایک کو امت عیسیٰ روح اللہ کہا. پھر ان 4 امتوں میں اللہ نے تیرے اور میرے پیغمبر کی امت کو چن کر ساری کائنات کی امتوں کا سردار بنا دیا. پھر امتوں میں بھی اللہ نے ہر نبی کے صحابہ پیدا کیے. پھر ہر صحابہ میں اللہ نے کچھ لوگوں کو چنا, تو سارے کائنات کے انبیاء کے صحابہ میں اللہ نے اصحاب مصطفیٰ کی جماعت کو چن کر تمام نبیوں کے صحابہ کا سردار بنا دیا. پھر صحابہ بھی 1,56,000, لیکن اللہ نے ان میں بھی 4 کو چن کر پوری دنیا میں نمایاں کر دیا. ایک کو ابو بکر صدیق اکبر کہا, ایک کو عمر فاروق اعظم کہا, ایک کو عثمان ذی النورین کہا, ایک کو علی حیدر کرار کہا. پھر ان 4 میں ابو بکر صدیق اکبر کو چن کر نبی کی ساری امت کا سردار بنا دیا. میرے دوستو توجہ ہے, یہ ادھر ایک نعرے پہ توجہ چلی گئی. میں صحابہ کی غلامی کا درس دے رہا ہوں, تمہیں اچھا لگے یا نہ لگے, اور انشاءاللہ دے بھی وہ رہا ہوں جو کوئی اور دے بھی نہیں سکے گا انشاءاللہ. جن کی توجہ ہے کہہ دو سبحان اللہ. میں نے ابھی تک موضوع شروع نہیں کیا, میں نے کہا میں 5-7 منٹ تمہیدی جملے کہوں گا, پھر آپ کا ٹمپریچر دیکھوں گا کہ اس موضوع تک جانا ہے یا ٹائم پاس کرنا ہے. میرے دوستو, ان تمہیدی جملوں کے بعد میں اپنے موضوع سخن کو شروع کرنا چاہتا ہوں. میں نے جو آیہ پاک آپ کے سامنے تلاوت کی ہے, الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. اب یہ 3 حرف اور 2 جملے, یہ تو اللہ نے قرآن کی صداقت, حقانیت, معیار حق اور آمد کا مقصد آمد قرآن, اللہ نے ان 3 حرفوں میں اور 2 جملوں میں پوری توجہ چاہوں گا صحابہ کی دل کے محبت رکھنے والوں سے کہ پورے آج کی میری گفتگو انشاءاللہ بڑی دیر اور دور تک آپ کو یاد بھی رہے گی, انجوائے بھی کریں گے. اللہ نے 3 حرف 2 جملے قرآن کے بارے میں کہے. آگے پھر میرا موضوع خلافت راشدہ کا شروع ہونے چلا ہے. اللہ نے 3 حرف الف لام میم. اللہ یہ الف لام میم کیا ہے؟ فرمایا یہ دیکھنے میں تو 3 حرف, لیکن حقیقت میں یہ 3 قسمیں. اللہ کون سی؟ فرمایا الف مجھے اپنی الوہیت کی قسم, لام مجھے جبریل کی صداقت کی قسم, میم مجھے محمد کی عظمت کی قسم. اللہ یہ قسمیں اٹھانے کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ آپ بغیر قسموں کے بات کرتے, ہم تو بھی ماننے کے پابند تھے, قسم بھی نہیں قسمیں اٹھائی. اللہ وجہ کیا ہے؟ فرمایا اس لیے کہ 14ویں صدی کا اگر کوئی زندیق, 14ویں صدی کا اگر کوئی مرتد, 14ویں صدی کا اگر کوئی کالا تمہیں آ کر اس قرآن کے بارے میں شک و شبہ پیدا کرنا چاہے تو پھر میری ان 3 قسموں کو یاد کر لینا کہ میں نے 1 نہیں 2 نہیں 3 قسمیں اٹھا کر اعلان کیا کہ الف مجھے اپنی الوہیت کی قسم, لام مجھے جبریل کی صداقت کی قسم, میم مجھے محمد کی عظمت کی قسم. ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ کتاب سچی ہے, شک و شبہ سے
पाक वहमो गुमान से, पाक तरद्दुद और रायबा और शायबा से, पाक। अल्लाह ये कस्में क्यों उठाई? फरमाया इसलिए कि कुरान का ताल्लुक हम तीनों से था। उतारने वाला मैं, लाने वाला जिब्रील, लेने वाला मोहम्मद। मैंने तीनों कस्में उठाकर कौम को बता दिया कि जैसे मैं सच्चा वैसे ये किताब सच्ची, जैसे जिब्रील सच्चा वैसे ये किताब सच्ची, जैसे मोहम्मद सच्चा वैसे ये किताब सच्ची, जैसे हम में शक नहीं वैसे इस किताब में शक नहीं। जो हम में शक करे वो भी हमारा नहीं, जो इस किताब में शक करे वो भी हमारा नहीं। और फिर आगे फरमाया ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन। बड़ा मुख्तसर शॉर्टकट करके बात को मौजू की तरफ लाना चाहता हूं। अल्लाह ने कुरान की सदाकत और हक्कानियत बताने के बाद एक जुमला फरमाया हुदल लिल मुत्तकीन, कि ये किताब मुत्तकीन की हिदायत का समंदर, ये किताब मुत्तकीन की हिदायत का राहरवे मंजिल, ये किताब मुत्तकीन की हिदायत का संगे मील, ये किताब मुत्तकीन की हिदायत का सामान। तो कायनात के रब ने ये एक जुमला कहकर बहुत बड़ा इशारा कर दिया कि ये किताब मुनाफिकीन के लिए नहीं, काफिरीन के लिए नहीं, मुल्हिदीन के लिए नहीं, मुनकरीन के लिए नहीं, लानती और मलूनों के लिए नहीं, हुदल लिल मुत्तकीन, ये उन मुत्तकीन के लिए है जिनके लिए कुरान ने आगे जाकर तफसीर कुरान बिल कुरान के ज़मन में उलाइका हुमुल मुत्तकून के ताज जिनके सरों पे रब ने रखे। कायनात के रब ने कुरान के शुरू में कहा ये कुरान मैंने भेजा उनके लिए। अब आओ, ये हुदल लिल मुत्तकीन का जुमला हमें एक बहुत बड़ा इशारा करता है कि यह किताब अहले तकवा के लिए, मुत्तकीन के लिए। और मैंने जब इसकी गहराई में गोताजन होकर देखा तो मुझे पता चला कि अल्लाह ने हर नेकी के साथ तकवे को लाजिम करार दिया। नमाज पढ़ो ताकि मुत्तकी बन जाओ, रोजा रखो लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, कुर्बानी करो वलाकि यनालुहु तकवा मिनकुम ताकि मैं तुम्हारा तकवा देख लूं। हर नेकी के साथ तकवा लाजिम रखा, इसलिए कहा यह किताब भी मैंने मुत्तकीन के लिए भेजी। अब आओ पिटी वालों, उन्वान की तरफ तुम्हें लेके चलूं। रब्बे कौनैन की दरबार में अल्लामा इकबाल के शिकवा जवाबे शिकवा की तरफ पर दस्ते सवाल दराज करके पूछता हूं, अल्लाह मुत्तकी कौन है? मुत्तकी की निशानियां क्या है? अल्लाह मुत्तकीन के चेहरे कैसे हैं? अल्लाह मुत्तकीन की अलामात क्या है? अल्लाह मुत्तकीन को ढूंढना कहां पे है? तो फरमाया हुदल लिल मुत्तकीन के बाद रब ने 4 निशानियां मुत्तकीन की बताई। अल्लाह पहली निशानी क्या है? फरमाया लोगों अगर पहली निशानी देखना चाहते हो तो मेरे नबी के पहले यार सिद्दीक अकबर का चेहरा देख लो। अल्लाह क्या मतलब? फरमाया देखते नहीं, पूरी तवज्जो चाहूंगा, मौजू शुरू करने चला हूं। देखते नहीं, मैंने पहली निशानी क्या बताई? अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब, मुत्तकी वो होता है जो ईमान बिल गैब लाता है। आओ सहाबा की तारीख उठा के पढ़ो, जिसने भी कलमा पढ़ा कोई ना कोई दलील देखी मांगी, मोजज़ा देखा मांगा, निशानी देखी मांगी, फिर कलमा पढ़ा। तारीख सहाबा में अकेला अबू बकर है जो अल्लज़ीना युमिनून बिल गैब का सबसे पहला मिस्दाक बना। हाँ, अभी ऐलाने नबूवत के बाद पैगंबर का चेहरा देखा नहीं। अबू बकर सफर तिजारत से वापस आए, अभी मक्के में दाखिल हुए, अबू जहल मिल गया और कहने लगा अबू बकर तुमने नई बात सुनी? अबू बकर ने पूछा कौन सी? अबू जहल ने कहा मक्के में एक शख्स दावा कर चुका है कि मैं नबी हूं, सिर्फ नबी नहीं आखिरी नबी हूं, सिर्फ नबी नहीं खातमुल अंबिया हूं, सिर्फ नबी नहीं सैयदुल अंबिया हूं। क्या अबू बकर ये मुमकिन है? तो अबू बकर ने कहा अबू जहल पहेलियां ना बुझवा, पहले नाम बता ये कहता कौन है? जब अबू बकर ने नाम पूछा, अबू जहल ने कहा अबू बकर वो तेरा यार मोहम्मद कहता है। अभी अबू बकर ने हुजूर की जबान से ऐलान नबूवत नहीं सुना,
एलान नबूवत के बाद हुजूर का चेहरा भी नहीं देखा। हाँ, और वहीं खड़े खड़े अबू जहल की जबान से जब सुना तो फिर अबू बकर ने कहा, अबू जहल अगर मोहम्मद कहता है तो फिर सुन, जमीन फट सकती है, आसमान टूट सकता है, मोहम्मद की जबान से झूठ नहीं निकल सकता। और सिद्दीक ने गरज कर कहा, अबू जहल अगर मोहम्मद कहता है कि मैं आखिरी नबी हूं तो फिर सुन, अबू बकर कहता है मैं उस आखिरी नबी का सबसे पहला सहाबी हूं। वो अबू बकर, आगे चलो, पूरी जिंदगी छोड़ता हूं, एक और बात करके बात को आगे चलाता हूं। फिर हुजूर एक मौके पर मेराज करके वापस आए, फिर वही अबू जहल एंड कंपनी आकर अबू बकर से कहने लगा, अबू बकर तूने नई बात सुनी? अबू बकर ने कहा, कौन सी? कहा, एक आदमी कहता है मैं रात के एक जरे में, लम्हे में, सेकंड में, हिस्से में पूरी कायनात की सैर करके वापस आ गया हूं। अबू बकर ये मुमकिन है? अबू बकर ने फिर कहा, अबू जहल पहले नाम बता, कहता कौन है? अबू जहल ने कहा, अबू बकर वो तेरा यार मोहम्मद कहता है। तो अबू बकर ने फिर खड़े खड़े कहा, अभी हुजूर की जबान से मेराज का वाकया सुना नहीं, वही खड़े खड़े अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब का पहला मिस्ताक बनते हुए कहा, अबू जहल अगर मोहम्मद कहता है सितारे बेनूर हो सकते हैं, मोहम्मद की जबान से झूठ नहीं निकल सकता, अगर मेरा मोहम्मद कहता है तो सच कहता है। इसको कुरान ने कहा, अगर मुत्तकी की पहली निशानी देखना चाहते हो तो मेरे नबी के पहले यार अबू बकर का चेहरा देख लो। अल्लाह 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 समझ आ गई, समझ आ गई। तवज्जो में ऐसे खसी ना रहे, मुझे नहीं चाहिए। मैं मुजाहिद बाप का बेटा हूं, मौलाना क़यामुद्दीन अब्बासी का बेटा हूं। हाँ, और मैंने अभी मौलाना अशरफ अली साहब से कहा, मुझे बड़ी खुशी हुई है कि आज मैं अपने बाप के यार के स्टेज पे आया हूं। मेरे वालिद बरहूम जो कि काते शिर्क को बिदत थे, मौलाना क़यामुद्दीन अब्बासी, हमें हमारे बुजुर्ग बताते थे, क्योंकि मैंने तो खुद न वालदा को देखा न वालिद को देखा, 2-3 साल की उम्र में वालिद वालदा दोनों फौत हो गए थे। हमें बुजुर्ग बताते थे कि जब हजरत खान साहब कहीं सफर पे दूर दराज या दूसरे मुल्क में या कहीं जाते तो हमारे वालिद साहब आके यहाँ जुमा पढ़ाते थे, और हमारे वालिद अगर कहीं जाते तो हजरत खान साहब हमारे वालिद की मस्जिद में आकर मुजफ्फरगढ़ में जुमा पढ़ाते थे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लिए खुशी का बायस है कि आज मैं उस स्टेज पे खड़ा हूं जिस स्टेज पे हाँ हमारे वालिद मरहूम के वो मोहसिन और मुशफिक साथी दोस्त शेखुल कुरान हजरत मौलाना गुलामुल्लाह खान नव्वर अल्लाहु मरकदा, अल्लाह उनकी कब्र पे करोड़ों रहमत नाजिल फरमाए। सारे गूंज के आमीन कह दो। अल्लाह पहली निशानी समझ आ गई। अल्लाह दूसरी निशानी क्या है? फरमाया दूसरी निशानी देखना चाहते हो तो मेरे नबी के दूसरे यार फारूक आजम का चेहरा देख लो। अल्लाह वो कैसे? फरमाया देखा नहीं, मैंने दूसरी निशानी बताई। वयुकीमून सलात, मुत्तकी वो है जो इब्तदा से इंतहा तक, अव्वल से आखिर तक, जाहिर से बातिन तक, जिंदगी से मौत तक तुम्हें नमाज में पक्का ठक्का नजर आए उसे मुत्तकी कहते हैं। तालीमुल कुरान वालों, राजा बाजार वालों, पिंडी के रोशन जमीरों, जाओ साहबा की तारीख उठा के पढ़ो। अकेला उमर बिन खत्ताब है कि जो जब आया कलमा पढ़ के बैठा, पहला काम नमाज था। फारूक आया, यार इसकी गूंज जरा कम कर दो, कहाँ है स्पीकर वाला? इतना बड़ा इज्तिमा और इस बेचारे को पता नहीं है चलाने का, पूरा शोर ही शोर है, सिर्फ समझ कुछ ही नहीं आ रहा। मैं तो हैरान हूं, यहाँ खोलने की जगह नहीं है। ये पता नहीं हजरत से 50,000 लेगा, 1 लाख लेगा, मुझे नहीं पता इस कंजूस का, लेकिन इसका यहाँ खोल नहीं सकता, बंद नहीं हो सकता। वहां खड़ा है, मैं यहाँ खड़ा हूँ। हाँ, कंजूसी इतनी और हालात देखे भाई। कोई नात खानों का स्टाइल अलग होता है, मुकर्रर का अलग होता है। आपने तो सबको नात खानों वाली गूंज देना शुरू कर दी है। तवज्जो है? जिनकी है कह दो सुभान अल्लाह। नहीं मुजावरों वाली नहीं, मुजाहिदों वाली सुभान अल्लाह। अल्लाह मुत्तकी की दूसरी निशानी फरमाया, अगर मुत्तकी की दूसरी निशानी देखना चाहते हो मेरे नबी के दूसरे यार फारूक आजम का चेहरा देख लो। पिंडी वालों, जाओ साहबा की तारीख खोल के पढ़ो। सारे साहबा नमाजी, सारे साहबा आबिद व जाहिद, लेकिन अकेला उमर जब वो आया, आके बैठा,
कलमा पढ़ा, बिलाल उठे, नमाज का ऐलान किया। उमर ने पूछा बिलाल ये क्या है? बिलाल ने कहा नमाज का ऐलान। उमर ने पूछा नमाज क्या है? बिलाल ने कहा अल्लाह की इबादत। उमर ने पूछा कहाँ करोगे? बिलाल ने कहा यहाँ करेंगे। उमर खड़े हुए और कहा अगर ये इबादत रब की है तो फिर चौखट भी रब की हो। हुजूर बैठे थे, हुजूर की आंखों से आंसू छलक पड़े और हुजूर ने कहा उमर, दिल तो मेरा भी चाहता है कि मैं रब के सज्जे काबे की चौखट पे जाके करूं, लेकिन क्या करूं, मजबूरी है। मक्के वाले काफिर मुशरिकीन मुझे बैतुल्लाह में आकर सजदे करने नहीं देते। उमर खड़ा हुआ और तलवार न्याम से निकाल कर कहा उमर भी कलमा पढ़े, काबे का दर ना खुले, उमर के आने का क्या फायदा। उमर उठे और पैगंबर को साथ लिया, सीधा अतीब काबा पे पहुंचे, तलवार निकाल कर कहा है कोई आज जो अपनी बीवी को बेवा और बच्चों को यतीम कराना चाहता हो, आए उमर की तलवार का मुकाबला करे। तारीख आज भी सोने के पानी से लिखती है कि उमर की यलगार का मुकाबला न कल का काफिर कर सका था न आज का काफिर कर सकता है। उमर के नाम में, चेहरे में, यलगार में अल्लाह ने वो रोब, वो दबदबा, वो जाहो जलाल रखा है कि उमर के सामने कुफ्र ठहर ही नहीं सकता। हुजूर आए और आके काबे में नमाज पढ़ी तो मतलब क्या निकला? उमर आए, कलमा पढ़ा, पहला काम, सारे बोलो, पहला काम, कलमा पढ़ते ही पहला काम नमाज। मैं उमर की पूरी जिंदगी को छोड़ता हूं। मैं उमर पे बोलूं मुझे उम्र नू चाहिए, मैं उमर पे बोलूं मेरी उम्र कम हो जाए, मैं उमर पे बोलूं मेरी उम्र बीत जाए, मैं उमर के इल्म, अमल, फेम, फरासत, सूझबूझ, इल्म और इरफा, ज़ोद और तकवा, अदल और इंसाफ, फतूहात और इंतजामी मामलात सबको छोड़ता हूं। उमर आया, आते ही पहला काम नमाज। और उमर पूरी जिंदगी गुजार कर जब जाने लगा, उमर तब भी नमाज में था। सिर्फ नमाज में नहीं, जमात में था। सिर्फ जमात में नहीं, मस्जिद में था। सिर्फ मस्जिद में नहीं, मदीने में था। सिर्फ मदीने में नहीं, मस्जिद नबवी में था। सिर्फ मस्जिद नबवी में नहीं, मुसल्ले रसूल पे था। अबू लोलो फिरोज मजूसी ने आकर उमर को खंजर मारा, उमर गिरे। अब्दुर्रहमान इब्ने औफ सामने पहली सफ में खड़े हैं, आगे बढ़कर उमर को सहारा देने लगे। उमर ने कहा इब्ने औफ, मेरी जान इतना कीमती नहीं है जितना रब की नमाज कीमती है। पहले नमाज पूरी कर, मुझे आसरा बाद में देना। इसको कुरान ने कहा वयुकीमून सलात। मुत्तकी की दूसरी निशानी देखना हो, मेरे नबी के दूसरे यार उमर का चेहरा देख लो, जो आया भी नमाज में था, गया भी नमाज में था। अल्लाह मुत्तकी की तीसरी निशानी फरमाया मुझसे क्यों पूछते हो? खिलाफत राशिदा की तरतीब से चलते जाओ कि अगर तीसरी निशानी देखना चाहते हो, मेरे नबी के तीसरे यार उस्मान गनी का चेहरा देख लो। अल्लाह वो कैसे? फरमाया मैंने बताया नहीं कि तीसरी निशानी वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। मुत्तकी वो होता है जिसको मैं देता जाता हूं वो मेरे नाम पे लुटाता जाता है। और सहाबा की तारीफ उठा के पढ़ो, अकेला उस्मान आपको मिलेगा जिसके लिए पैगंबर को चंद मौके पर कहना पड़ा उस्मान बैठो, किसी और को तो नाम लिखवाने दो। अकेला उस्मान। हुजूर मांगते हैं, उस्मान खड़े हो जाते हैं, हुजूर मेरा नाम लिखे। फिर मांगते हैं, उस्मान खड़े हो जाते हैं, हुजूर मेरा नाम लिखे। फिर मांगते हैं, उस्मान खड़े हो जाते हैं, हुजूर मेरा नाम लिखे। हुजूर को कहना पड़ा उस्मान तेरा बहुत हो गया, किसी और को भी आने दे। इसके लिए कुरान ने कहा वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। मुत्तकी की तीसरी निशानी देखना चाहते हो, मेरे नबी के तीसरे यार फारूक उस्मान गनी का चेहरा देख लो कि जिसको मैं जितना देता गया वो मुझे उतना वापस लौटाता गया। एक साहबी रसूल हुजूर अकरम सबके दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर अक़दस पर आए और आकर अर्ज किया फिदा का भी वम्मी या रसूल अल्लाह, हुजूर मेरे माँ बाप कुर्बान, मैं मकरूज हूँ, मफलूकुल हाल हूँ, मोहताज हूँ, मुझे बैतुल माल से ताउन करें। हुजूर ने खाजिन को बुलाया और कहा कोई ताउन करो इसका। खाजिन ने कहा हुजूर आज मैं सुबह बैतुल माल से झाड़ू दे के आया हूँ, वहां तो कुछ नहीं। हुजूर ने कहा अच्छा
ایسا کرو جاؤ عثمان غنی کے دروازے پر اور جا کر اسے میرا سلام دو اور اسے کہو کہ وہ تیرا تعاون کرے. وہ صحابی کہتے ہیں میں دور دراز دیہات سے آیا تھا, مجھے پتا نہیں تھا عثمان کون ہے, اس کا گھر کہاں ہے. میں پوچھتے پوچھتے عثمان غنی کے گھر تک پہنچا. جب میں دروازے کے قریب گیا کہ میں دروازے کو دستک دوں, وہ صحابی کہتے ہیں میری حیرت کی انتہا نہ رہی. میں کیا دیکھتا ہوں کہ اندر سے عثمان غنی کے جھگڑے کی آواز آ رہی ہے. عثمان اپنی بیوی کو ڈانٹ رہے ہیں کہ رات تو نے چراغ میں رسی موٹی ڈالی تھی, اگر باریک ڈالتی آدھا تیل بچ جاتا, ہم کل استعمال کر لیتے. تو وہ صحابی کہتے ہیں میں حیران و شزدر رہ گیا کہ اللہ کے نبی نے کس آدمی کے دروازے پر مجھے بھیجا جو بیوی کے ساتھ چراغ کی رسی پہ لڑ رہا ہے, وہ مجھے کیا دے گا. لیکن وہ صحابی کہتے ہیں چونکہ فرمان پیغمبر کا تھا میں نے پورا کرنا تھا. میں نے دروازے پہ دستک دی, عثمان باہر آئے, میں نے پیغمبر کا سلام دیا, حضور کا پیغام دیا, عثمان اندر چلے گئے. تھوڑی ہی دیر میں واپس آئے, ہاتھوں میں ایک تھیلی, آ کے مجھے پکڑائی. میں نے پوچھا عثمان اس میں کیا ہے؟ تو عثمان غنی نے کہا اس میں 2000 سونے کے دینار ہے. وہ صحابی رسول کہتے ہیں میں نے عثمان کا ہاتھ پکڑا اور پکڑ کر کہا عثمان یہ افراط و تفریط مجھے سمجھ نہیں آیا, وجہ کیا ہے؟ تم گھر کے لیے اتنا سخت کہ بیوی کے ساتھ چراغ کی رسی پہ لڑ رہے تھے, میرے لیے اتنا نرم کہ 2000 سونے کے دینار پکڑا دیے, وجہ تو بتا. عثمان کا جواب سنو, تمہارا ایمان تازہ ہو اور وہ مما رزقناہم ينفقون کے سب سے بڑے مصداق کا تمہیں اندازہ ہو. عثمان نے کہا اے بندے خدا, جو کچھ میں اپنے گھر میں خرچ کرتا ہوں اس کا حساب قیامت کے دن مجھے دینا پڑے گا, اور جو میں تجھے دے رہا ہوں اس کا حساب مجھے لینا پڑے گا. جہاں حساب دینا ہو وہاں ڈرنا پڑتا ہے, جہاں حساب لینا ہو وہاں کوئی ڈر نہیں ہوتا. اس کو قرآن نے کہا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. متقی کی تیسری نشانی دیکھنا ہو تو میرے نبی کے تیسرے یار عثمان غنی کا چہرہ دیکھ لو. میں تو کہا کرتا ہوں قربان جاؤں ان آیات پہ جب غور کرو گے تو نص قطعی سے اشارہ تمہیں خلافت راشدہ کی ترتیب کا مل جائے گا. اللہ متقی کی چوتھی نشانی فرمایا اگر چوتھی نشانی دیکھنا چاہتے ہو میرے نبی کے چوتھے یار علی المرتضیٰ کا چہرہ دیکھ لو. کہہ دو سبحان اللہ, علی کے نام پہ گونج کے کہہ دو سبحان اللہ. اس لیے کہ یہ صرف علی نہیں, یہ علی ہے, شیر جلی ہے, حق کا ولی ہے, ابو تراب ہے, ابو الحسن والحسین ہے, شوہر زارا ہے, گوہر کعبہ ہے, جنت کے شہزادوں کا باپ ہے, میرے اور آپ کے ایمان کا جزو لا ینفک ہے. اس علی کے چہرے کا تعارف کرا کے بات کو وائنڈ اپ کرنے چلا ہوں اور خلافت راشدہ کو اپنے انداز میں ثابت کرنے چلا ہوں قرآن و حدیث سے, قرآن و سنت سے. ہاں اللہ متقی کی چوتھی نشانی فرمایا اگر چوتھی نشانی دیکھنا چاہتے ہو میرے نبی کے چوتھے یار علی کا چہرہ دیکھ لو. اللہ کیا مطلب؟ فرمایا دیکھا نہیں, میں نے چوتھی نشانی بتائی والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک, کہ متقی وہ ہے حضور جو کچھ ہم نے آپ پہ وہی اتاری اور جو آپ سے پہلے انبیاء پہ تورات و انجیل و زبور و صحائف اتارے, جو ان کا علم رکھتا ہے, جانتا بھی ہے, مانتا بھی ہے, وہ متقی ہے. تو ان جملوں کا تعلق علم کے ساتھ ہے. اور میں نے جب صحابہ کی ہسٹری کا مطالعہ کیا تو علم میں مجھے سب سے نمایاں علی المرتضیٰ کا چہرہ نظر آیا, اس لیے کہ علی صرف عالم نہیں, علوم کا گلدستہ, صرف عالم نہیں, علوم کا بحر بے کراں, صرف عالم نہیں, علوم کا منبع و ماوا, صرف عالم نہیں, علوم کا بہتا ہوا سمندر. علی علم تفسیر اٹھاؤ, علی ماہر علم حدیث اٹھاؤ, علی ماہر علم لغت اٹھاؤ, علی ماہر علم ریاضی اٹھاؤ, علی ماہر علم صرف اٹھاؤ, علی ماہر علم نحو اٹھاؤ, علی ماہر علم فلکیات اٹھاؤ, علی ماہر علم ارضیات اٹھاؤ, علی ماہر. تو علی علوم کا وہ گلدستہ ہے جس کے لیے پیغمبر نے کہا انا مدینۃ العلم وعلی بابھا, میں علم کا شہر ہوں, علی اس شہر کا دروازہ ہے. وہ پیغمبر کا یار جس کے لیے اللہ نے کہا کہ میرے متقی کی
चौथी निशानी देखना चाहते हो तो मेरे नबी के चौथे यार अली अल मुर्तजा का चेहरा देख लो, जो इल्म जानता भी है, इल्म मानता भी है, इल्म पर अमल भी करता है। हाँ, जो आलिम नहीं, उलूम का मंबा माबा गुलदस्ता है। आओ अली के इल्म की एक छोटी सी झलक देकर बात को इख्तिताम की तरफ लेके चलने चला हूं। एक दिन अमीरुल मोमिनीन जनाबे सैयदना उमर इब्न खत्ताब सब कह दो रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौरे हुकूमत, हजरत उमर कसरे खिलाफत में बैठे हैं। एक केस लाया गया, एक बच्चा हजरत उमर की अदालत में पेश किया गया। इल्जाम क्या था? अमीरुल मोमिनीन, इस बच्चे ने अपने मालिक को कत्ल किया है। अपने मालिक को जिंदा बैठे हो, अपने मालिक को कत्ल किया है। अमीरुल मोमिनीन ने पूछा, हाँ बेटा, तुमने मारा है अपने मालिक को? वो गुलाम था। तो उसने कहा, जी हाँ अमीरुल मोमिनीन, मैंने कत्ल किया है। हजरत उमर ने पूछा, क्यों? उसने कहा, वो मेरे साथ बदफेली करता था, मैंने अपनी इज्जत और गैरत की वजह से उसे कत्ल किया है। हजरत उमर ने पूछा, कोई गवाह है? उसने कहा, जी गवाह तो नहीं है, ऐसे काम छुप के होते हैं, सामने तो नहीं होते, लेकिन मैं कसम उठा सकता हूं कि मैं सच्चा हूं। हजरत उमर ने कहा, नहीं, मैं गवाहों का पाबंद हूं, अगर तेरे पास गवाह होते मैं तुझे बरी कर देता। गवाह नहीं है तो कत्ल के बदले किसास के तौर पर तुझे कत्ल किया जाएगा। ये मौका था यार। लोग कहते हैं ना, हजरत उमर ने कहा था, लौला अली का उमर। आज उसी मकाम पे आपको लेके आया हूं कि उमर ने क्यों कहा था लौला अली का उमर, अगर अली ना होता उमर हलाक हो जाता। ये वो मकाम है। हजरत उमर ने कहा, ले जाओ इस बच्चे को और इसे जाकर कत्ल कर दो। वो बच्चा रोने लगा, गिड़गिड़ाने लगा, आजियन कसारी करने लगा, चीखे मारने लगा, कस्में उठाने लगा, अमीरुल मोमिनीन मैं सच्चा हूं। लेकिन हजरत उमर ने कहा, तेरे पास गवाह नहीं, मैं कत्ल के बदले तुम्हें कत्ल कराऊंगा। तो हजरत अली साथ बैठे हैं, शेरे जली हक के वली साथ बैठे। हजरत अली ने कहा, अमीरुल मोमिनीन अगर इजाजत हो तो ये फैसला मैं कर दूं। हजरत उमर ने कहा, हाँ अली, आप तो अखज़ाहुम अली हो, आप ये फैसला कर दो। हजरत अली ने कहा, मुझे थोड़ा सा वक्त चाहिए। अमीरुल मोमिनीन ने कहा, बिल्कुल आपके पास वक्त है, आप फैसला करें। हजरत उमर उठे, हजरत अली उठे, बच्चे को साथ लिया, पुलिस को साथ लिया और कहा, मुझे कब्रिस्तान ले चलो। कब्रिस्तान गए, कहा मरने वाले की कब्र पे ले चलो। मरने वाले की कब्र पर गए, कहा इसकी कब्र खोदो। कब्र खोदी गई, हजरत अली अंदर गए, 2-3 मिनट अंदर रहे, फिर वापस बाहर आए और कहा कब्र को बंद कर दो। कब्र बंद कर दी। बच्चे को लेकर हजरत उमर की अदालत में आए और आकर कहा, अमीरुल मोमिनीन ये बच्चा सच्चा है, इसे बाइज्जत बरी कर दो। जिंदा कहें, जिंदा। अमीरुल मोमिनीन ये बच्चा सच्चा है, इसको बरी कर दो। हजरत उमर ने कहा, अली इसके पास तो कोई गवाह नहीं था, आपको कैसे महसूस हुआ कि ये बच्चा सच्चा है? हजरत अली का जवाब सुन, तेरा ईमान ताजा हो और तुझे मुत्तकी की चौथी निशानी के मिसदाक का अंदाजा हो। हजरत अली ने कहा, अमीरुल मोमिनीन अगर इस बच्चे का गवाह जमीन के ऊपर नहीं था तो अली इस बच्चे की गवाही जमीन के अंदर से ले आया है। हजरत उमर ने पूछा, अली वो कैसे? तो अली शेर खुदा ने कहा, हुजूर अमीरुल मोमिनीन मैंने अल्लाह के पैगंबर से अपने कानों से ये हदीस सुनी थी कि जो किसी बच्चे के साथ बदफेली कौमे लूत वाला अमल करेगा, जब वो मरेगा अल्लाह उसकी मैयत को फरिश्तों के जरिए कब्र से निकलवा कर कौमे लूत के कब्रिस्तान में डाल देते हैं, ताकि जो सख्त अज़ाब एक जगह हो रहा है वो आम कब्रिस्तान में ना हो। दूसरे मुर्दे उस अज़ाब को बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। तो अमीरुल मोमिनीन मैं उस मरने वाले की कब्र पर गया, मैंने कब्र खोदी, मैं अंदर गया, मुझे उसकी लाश कब्र में नजर नहीं आई। मैं समझ गया कि ये बच्चा सच्चा है। इस मौके पर उमर ने कहा था, लौला अलीयुन लहलका उमर, अगर अली ना होता उमर हलाक हो जाता। इसे कुरान ने कहा, अगर मुत्तकी की चौथी निशानी देखना चाहते हो, मेरे नबी के चौथे यार अली अल मुर्तजा का चेहरा देख। तो मैं क्यों ना कहूं, मुझे खिलाफत राशिदा की नस कती के इशारे सूरह बकरा के शुरू से मिल गए।
اللہ نے 4 نشانیاں اسی ترتیب سے بتائی جس ترتیب سے خلافت راشدہ ہے. نہیں تو پہلی نشانی آگے پیچھے، دوسری آگے پیچھے ہو سکتی تھی نا، لیکن اللہ کو پتا تھا نا کہ کچھ لوگ آئیں گے مرتد، وہ آ کے اس پہ بڑی بحث و تمیز کریں گے. اللہ نے خوبصورت ترتیب سے کہا پہلی نشانی الذین یؤمنون بالغیب، سب سے پہلا مصداق ابو بکر. دوسری نشانی ویقیمون الصلاۃ، زندگی کے اسلام میں آنے سے لے کر موت کے وقت تک نماز میں. تیسری نشانی ومما رزقناہم ینفقون، عثمان جس کو جتنا میں دیتا گیا وہ واپس لوٹاتا گیا. چوتھی نشانی علوم کا سمندر علی. تو پھر آؤ صحابہ کو ماننے والوں، نص قطعی سے ہمیں خلافت راشدہ کے یہ اشارے ملتے ہیں. اور آج پاکستان کی دھرتی پر میں متحدہ مجلس عمل اور جمعیت علماء اسلام کے اراکین اسمبلی اور جماعت اسلامی کے مولانا اکبر چترالی اور جن ارکان اسمبلی نے ناموس صحابہ بل پاس کرنے میں جدوجہد، تعاون، کوشش، تائید، تصدیق کی، میں ان سب کو خراج عقیدت کا سلام پیش کرنا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ العزیز اب اس دھرتی پر صحابہ کی عزت بھی محفوظ رہے گی، آل بیت ازواج مطہرات کی عزت بھی محفوظ رہے گی. اور ان قریب وقت آنے والا ہے کہ اس ملک میں اب نہ سیکولرزم، نہ سوشلزم، نہ کمیونزم، بلکہ اس ملک میں اگر آئے گا تو نظام ابو بکر کی صداقت والا، عمر کی عدالت والا، عثمان کے حیا والا، علی کی شجاعت والا. پنڈی والوں تم بھی چاہتے ہو کہ اس ملک میں خلافت راشدہ کا نظام آئے؟ دونوں ہاتھ کھڑے کر کے چاہتے ہو کہ اس ملک میں صحابہ والا نظام آئے؟ تو پھر ان علماء کا تعاون کرو گے، ان بوریا نشینوں کو اسمبلیوں تک بھیجو گے جو وعدہ کرتے ہو کھڑے ہو کر دونوں ہاتھ کھڑے کر کے دنیا کو بتا دو کہ پاکستان بنا بھی کلمے کے نام پہ تھا، پاکستان بنا بھی قرآن کے نام پہ تھا، پاکستان بنا بھی اسلام کے نام پہ تھا. تو ہمیں اس ملک میں کوئی نظام نہیں چاہیے، بلکہ اگر چاہیے تو یا قرآن والا یا خلافت راشدہ کے نظام والا. کہہ دو انشاءاللہ، گونج کے کہہ دو انشاءاللہ، اور گونج سے کہہ دو انشاءاللہ. اگر آپ متحد کھڑے رہے، ایک منٹ، اگر آپ اسی طرح جذبوں کے ساتھ متحد رہے، علماء کا ساتھ دیا اور علماء کو اسمبلیوں تک پہنچایا، اور قائد جمعیت مفکر اسلام مولانا فضل الرحمان کی قیادت و سیادت میں اگر اسمبلی میں علماء کو پہنچایا، تو پھر انشاءاللہ العزیز کوئی زندیق، کوئی مرتد، کوئی چوڑا، کوئی کالا میرے نبی کے صحابہ پر بھونکنے کی جرت نہیں کر سکے گا. جذبات کی ترجمانی کرتے ہوئے ایک شعر پر اپنی بات ختم کرنے چلا ہوں، اور وہ شعر میں ایوان اقتدار کی راہداریوں سے گزار کر دنیا بھر کے تھنک ٹینک تک پہنچایا کرتا ہوں کہ جاؤ جا کے میرے تاباں سے کہہ دو کہ اپنی کرنوں کو گن کے رکھے. جاؤ جا کے میرے تاباں سے کہہ دو کہ اپنی کرنوں کو گن کے رکھے. میں اپنے صحرا کے ذرے ذرے کو خود چمکنا سکھا رہا ہوں. وسعت دل ہے بہت، وسعت صحرا کم ہے، اس لیے مجھ کو تڑپنے کی تمنا کم ہے. اب جس کے جی میں آئے وہ لے اس سے روشنی، ہم نے تو دل جلا کر سر عام رکھ دیا ہے. تم ایسا کرنا کہ کوئی جگنو، کوئی ستارہ سنبھال رکھنا. تم ایسا کرنا
کہ کوئی جگنو کوئی ستارہ سنبھال رکھنا، میرے اندھیروں کی فکر چھوڑو، تم اپنے گھر کا خیال رکھنا۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ جی۔ حضرت عباسی صاحب دامت برکاتہم العالیہ محبت صحابہ میں غوطہ زن ہو کر خطیبانہ انداز میں لاجواب گفتگو فرما رہے تھے۔ حضرات خلفائے راشدین رضوان اللہ علیہم مجمعین کی خلافت راشدہ پر بے مثال استدلال پیش فرما رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ ان کے علم و عمر میں مزید برکتیں عطا فرمائے۔ پروگرام ابھی فی الحال نماز کے لیے وقفہ ہوگا، تھوڑی دیر کے لیے روکا جائے۔